लोग जीते ऐसे हैं जैसे उनको जाना ही नहीं है, लेकिन यकीन ऐसा है, सबको पता है कि दुनिया का बड़ा से बड़ा बादशाह भी मौत के चंगुल से बच नहीं सकता। और रब ताला ने कुरान में फरमाया, ऐनमा तकुनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, तुम जहां कहीं भी होगे मौत तुम्हें आकर पकड़ लेगी, अगरचे तुम मजबूत किले में क्यों ना बैठ जाओ। दुनिया का कोई हकीम ऐसा मौजूद नहीं तैयार किया जो मौत से बचा ले। साइंस इतनी तरक्की करके भी आज तक मौत की दवा नहीं बना सका, कोई नहीं बना सकता क़यामत तक। कुरान में अल्लाह का वादा है, लिकुल्लि उम्मतिन अजल, हर जमात को या हर इंसान को मौत आनी है। इदा जा अजलुहुम फला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, जब वो अजल आ जाए, जब वो वक्त मुकर्रर आ जाए, तो अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है एक सेकंड ना पहले आएगी ना बाद में आएगी, वो वक्त मुकर्रर सबका है। अचानक हमारा भी ऐलान हो जाएगा कि वो दुनिया से चले गए, इंतकाल कर गए, चंद दिनों के बाद फिर मामूल पर सब लोग आ जाएंगे और सब लोग अपने अपने घर बार में उसी तरह। हजरत सुफियान सौरी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, लोग जो है घरों को कहते हैं ना, कारी साहब के घर वाले, जाहिर सी बात उनके बच्चे भी होंगे, कितनी बड़ी आफत आई उनके घर पर, अचानक बाप चला गया और बच्चे यतीम हो गए, घर कैसे चलेगा, बच्चियों को कौन देखेगा। घर वालों की सोचते हैं, सही बात है, लेकिन बुजुर्गों का सोचना कुछ और ही था। हजरत सुफियान सौरी एक जनाजे में थे और जनाजा जा रहा था, 8 साल की बच्ची जनाजे के पीछे थी जिसके बाप का इंतकाल हुआ था। वो रोई जा रही थी, हमारे घर पर कितनी बड़ी मुसीबत आई, हमारे बाप चले गए। हजरत सुफियान सौरी ने उस बच्ची को देखकर जवाब दिया, बेटी तुम्हारे घर पर नहीं, जो तुम्हारे बाप पर मौत वाली जो मुसीबत आई है, इससे बढ़कर कभी कोई आ ही नहीं सकती। मौत यह ऐसी आजमाइश और ऐसी मुसीबत कि इससे बड़ी कुछ नहीं। तुम लोगों का क्या, घर वालों का, कल फिर खड़े हो जाओगे, 2 दिन खाना नहीं बनेगा, 3 दिन नहीं बनेगा, फिर खाओगे। मौत इंसान के लिए सबसे बड़ी मसाइब की, आजमाइश की एक ऐसी बादशाह का नाम है जिसके मुतालिक हजरत सुफियान सौरी फरमाते हैं कि अपने बाप से पूछो कि कितनी बड़ी मुसीबत आई, मौत इसको हल्के में मत लो, आसानी पे मत लो। और जब दफन करके आ गए दूसरे दिन, वो कब्रिस्तान गए थे, हजरत सुफियान कब्रिस्तान गए हैं और वही बच्ची कब्र के पास बैठी रो रही है और क्या कह रही थी अपने बाप से कि अब्बा जब आप बीमार थे तो बिछोने में बिछा देती, ओढ़ने में ला के देती, आपको भूख लगती खाने में लाती, दवाइयाँ मैं पिलाती, कल की रात कैसी गुजरी आपकी। कौन बिस्तर पूछा, कौन ओढ़ना पूछा, कौन दवाइयाँ और कौन खाने पूछा। ये अपनी बच्ची के जज्बात थे जो अपने बाप से कब्रिस्तान में कब्र के पास बैठ करके वो यूं मुनाजात कर रही अपने अल्फाज से। हजरत सुफियान सौरी पीछे से सुन रहे थे, उन्होंने कहा, बेटी ये पूछ अपने बाप से, ये मत पूछ कि बिस्तर कौन दिया, ओढ़ना कौन दिया, दवाई कौन दिया, खाना कौन दिया, ये दुनिया खत्म हो गई। उनसे अब ये पूछ, हमने जो कफन दिया था फरिश्तों ने उसे बाकी रखा या खत्म कर दिया। ये पूछ अभी कि हमने नहला करके भेजा था, कहीं उस पर अल्लाह ने बिच्छू और सांप तो नहीं छोड़ दी, हमने खुशबुएं लगाई थी, पेट के फटने के बाद ताफुन और बदबुएं तो नहीं फैल गई। ये पूछ अब मुर्दे से। मेरे अजीजों, बाद की जो मंजिल है, हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु खुलफाए राशिदीन में 3 नंबर पर, आप जब कब्रिस्तान जाते थे इतना रोते थे कि उनकी दाढ़ी से आंसू के कतरे गिरने लग जाते थे। आपके गुलाम वो कहते कि हजरत उस्मान गनी से कि जब भी आप कब्रिस्तान के पास आते इतना क्यों गम करते, इतना क्यों रोते। वो कहते कि यही एक मंजिल है जिससे बंदा निकल गया तो सब में निकल जाए, यही वो मंजिल है। कब्र को आज लोगों ने हल्के में लिया है। और मुंबई वालों का क्या है, 6 महीने के बाद कब्रें खुद जाती हैं, तुम्हें तो और बड़ी इबरत की बात है। देखो निकलने के बाद कैसी हड्डियां वहां निकलती हैं। वो वक्त के बड़े बड़े ताकतवर शोरमा लोग हैं, बड़े बड़े पैसे वाले लोग हैं, जो बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमने वाले लोग हैं, जिनके घुटने से लेकर टखने तक की हड्डियां कब्रों में बिखरी मिलती हैं। जब जब कब्रों से मट्टियां निकाली जाती हैं, क्या आप नहीं देखते सूखी खोपड़ियां बाहर आती हैं, वो किसकी हैं? वो भी अपने वक्त के बड़े बड़े ताकतवर लोग थे, उम्दा कपड़े पहनने वाले लोग, उम्दा
घरों में रहने वाले लोग, बहुत बड़े बड़े महल्लात में रहने वाले लोग भी थे, उनके जिस्म गला दिए गए, सब खत्म हो गया। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा को दिखा करके फरमाया था, एक गड्ढे के पास जहां मुर्दों की बहुत सारी हड्डियां पड़ी थी, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा जानते हो ये वो लोग हैं जो उम्दा सवारियों पर सवारी किया करते थे, बहुत उम्दा लिबास में घूमा करते और उनके खाने बड़े उम्दा थे, लेकिन आज ये ताफुन का शिकार हैं, कीड़ों की ग़िज़ा बना दिए गए। ये इंसान को ये बातें इसलिए बताई जाती हैं, और ख़ास तौर पर आप सबको मेरे अजीज़ों मुसलमानों को, कि जब बंदे को अपना आखिरी सफ़र याद होता है तो गुरूर और घमंड में कभी नहीं आना। जब अपने अंजाम मालूम होते हैं तो किसी से क्या लड़ाइयाँ झगड़े, जा कर के देखो वो कब्रिस्तानों में जिनके 40-40 साल से बातें बंद थी, अब तो वो करीब में पड़े हुए हैं एक दूसरे के, वहाँ कोई झगड़े नहीं है, किसी की आवाज़ नहीं आती कब्रों के पास, यहाँ पड़ोसियों के रोज झगड़ों की आवाजें। ये अंदाजा कर लो कि जाने के बाद खामोश सालों नहीं सदियों तक शायद सोना पड़ जाए। तो यहाँ पर इन घरों में जो हालात पैदा हुए हैं हमारे, हैरत की बात है, हम सफ़ों में खड़े होते हैं और बाहर जाकर एक दूसरे को सलाम तक नहीं करते, एक दूसरे की मुसाफे भी खत्म है। ये जो नफरतों की दीवारें हैं, इंसान को अगर अपना आखिरी मकाम मालूम हो कि सब छोड़ करके तो जाना है मुझे। और आपको बताऊं, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, दुनिया की एक ऐसी चीज है जिसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, यानी जन्नत बताई जा सकती है कैसी है, हदीसों में मालूम है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम देख करके आए थे, बताए मेरे आका ने, जहन्नम के मनाजिर बताए गए कि कैसे कैसे अजाबात हैं, बहुत सारी चीजें, कब्रों के हालात भी बता दिए गए। लेकिन हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं, एक चीज ऐसी है जिसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, वो मौत है। वो कैसे अंदाज में आती है, क्योंकि जिसने चख लिया वो बताने के लिए आया नहीं, जिसको आई मौत वो दोबारा आकर बताया कभी नहीं कि कैसे आती है, और जो पहले से बताया है वो या तो फिर बुजुर्गों की बातों को बताएगा। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो बताया है वो हमारे लिए यकीनी है। सुनिए, मौत के सिलसिले में इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूं कि कारी साहब किबला को उनकी जो मौत है, कुछ ऐसी मौतें हैं जो शौक लगा देती हैं। वैसे तो एक शायर ने बहुत खूब कहा है, मौत उसकी जिसका करे जमाना अफसोस, यूं तो यहां आए हैं सभी मरने के लिए। आए तो सब है मरने के लिए, लेकिन कुछ मौतें ऐसी हैं जो हिला देती हैं, आदमी को सोचो विचार पर मजबूर कर देती हैं। जवान बंदा हट्टा कट्टा, एक दिन पहले इसी मस्जिद से वो मेरे पास आए थे, एक दिन पहले की बात कर रहा हूं, विक्रोली पार्क साइट आए, काफी देर तक बैठे रहे, गुफ्तगू होती रही, और उन्होंने कहा कि हज़रत मुझे इस साल रमजान में मदीना शरीफ जाना है। तो मैंने कहा, कारी साहब क्या तरावी नहीं पढ़ा होगे? नहीं, इस साल ऐसा है कि बरसों बाद मैं छुट्टी ले रहा हूं मस्जिद से, हमारी ट्रस्ट ने दूसरे तरावी के लिए, यानी हाफिज के लिए दूसरे का वो इंतजाम करने के लिए मैंने कह दिया है। उन्होंने खुद मुझे, ट्रस्ट ने कहा है कि आप जाना चाहें रमजान मदीने में गुजार लीजिए। कहा बहुत अच्छी बात है। हम हाफिज लोगों का एक बड़ा मसला ये, मैं खुद 25 साल से तरावी सुना रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला सलामत रखे और कायम रखे। और पिछले साल, उससे पहले साल मैंने अंदर भी तरावी छोड़ी नहीं है, पूरी तरावी पढ़ाई है। हाफिज जो है तरावी से कंप्रोमाइज नहीं करता है, इसी वजह से हमें रमजान में वहां जाने का मौका नहीं मिलता, और अगर कभी मिलता है तो छोटी सी जमात ही सही, वहां जाकर के भी रमजान में तरावी पढ़ाना हाफिज के लिए जरूरी होता है। वो पूरे साल का उसका ऐसा नहीं है कि वो नजराने के लिए पढ़ाता है, बल्कि उसकी याददाश्त और उसके हाफिजे के बरकरार रखने के लिए बहुत जरूरी है। तो उनसे मैंने कहा, उन्होंने कहा कि बरसों बाद मुझे मौका मिला है, मैं जाना चाहता हूँ। बहुत अच्छी बात है। फिर मेरे साथ हमारे वो इदारे में आए, कुछ काम चल रहा था, कहा हमारे पास पीओपी वाले हैं, लड़कों को मैं भेज देता हूँ, और ये तमाम बातें हुई, निकल गए। और मैं अजमेर शरीफ के सफ़र पर, मैं प्लेन में बैठा था, उसी वक्त फ़ोन आया कि कारी साहब का इंतकाल हो गया। यकीन नहीं होता
یہ کچھ ایسی خبریں ہوتی ہیں. اس کے بعد پھر میرے عزیزو یہ جو شاکنگ نیوز ہوتی ہے نا اس طرح کی ہلا دینے والی, تب بندے کو بہت زیادہ سنبھل جانا چاہیے. جو رات کا کھانا ہمارے ساتھ کھایا ہو اور ناشتے کے وقت وہ قبر میں سویا ہو, یہ ہے دنیا بدل جاتی ہے, پوری دنیا بدل گئی. ایک شام پہلے جو مغرب پڑھایا ہو اور دوسری شام مغرب میں وہ قبرستان میں سویا ہو, پوری دنیا تبدیل ہو جاتی ہے. آج ہم یہاں بیٹھے ہیں, ہم میں سے کسی کو نہیں پتا فجر ملنے والی ہے نہیں. یہ موت کا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح اسی لیے رکھا ہے کہ بندہ غرور و تکبر میں فرعون نہ بنے. آج پتہ ہے آپ کو پورے یہودی اور جو نئی ایجادات کرتے ہیں ان کے پیچھے ایک ان کا وقت ایک بہت بڑا جو میری اسٹڈی کا میں آپ کو بتا رہا ہوں, ان کو کیا لینا دینا ہے پوری دنیا کو. یہ جو نیو ورلڈ آرڈر جو کرتے ہیں کہ پوری دنیا کو گلوبل ویلیج بنانا ہے, ایک دنیا بنانا ہے. آپ کو پتہ ہے پورے گولڈ کو اپنے پاس رکھنا, اکنامک پوری طاقت کو اپنے پاس رکھنا, بینکنگ نظام کو اپنے پاس رکھنا, دنیا کی ساری حکومت کو اپنے پاس رکھنا, کیوں کر رہی ہے ایک چھوٹی جماعت؟ کیوں کرتی ہے ایک چھوٹی سی جماعت؟ آپ کو پتا ہے سالوں پہلے نمرود کے زمانے میں ایسا ہوا تھا کہ یہی قوم نے پوری دنیا میں ایسی حکمرانی کی کہ نمرود کو یہ بات کسی نے بتائی کہ دنیا کی ہر طاقت تمہیں مل گئی ہے, کچھ بھی کر سکتے ہو تم. 1000 لوگوں سے وہ تنہا لڑ سکتا تھا نمرود, اور انسانوں پر تو ایسی حکومت تھی. لیکن اس سے مشورہ دینے والوں نے کہا ایک چیز تمہیں نہیں ملی ہے, وہ ہے موت و حیات پر کنٹرول. جب چاہے مرے کوئی, جب تک ہم چاہیں زندہ رہے, یہ چیز. تو اس نے کہا یہ کہاں ہے؟ کہا یہ خدا کے پاس. جیسے کہ نبیوں نے بتایا ہے, نبیوں پر ایمان نہیں تھا لیکن اتنا تھا کہ اللہ ہے, خدا ہے اور اس کے پاس یہ طاقت ہے. تو جانتے ہو آپ, اس نے ایک قلعہ بنایا, بہت بڑا برج, بہت اونچی عمارت بنائی اور پورے انسانوں کو جمع کیا. تو بہت بڑی فوج, اس لیے کہ خدا سے لڑنا ہے اور خدا سے لڑ کر کے اس کو گرا دیں گے اور پھر موت کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لیں گے. آپ سوچو یہ بہت پہلے ہو چکا, بہت پہلے تاریخ میں. اور اس نے عمارت بھی بنائی اتنی بلند کہ آسمان تک لگنے جائے. اس زمانے میں اتنی تو بلند نہیں ہو سکتی تھی لیکن بنایا اپنے خیالات کے اعتبار سے. اور انسانوں کو ایک زبان, ایک کرنسی, سب کچھ ایک کر دیا کہ لڑنے کا وقت آئے تو سارے انسان مل کر کے خدا سے لڑیں گے اور یہ پاور چھین لیں گے موت و حیات کا, اپنے حساب سے بانٹیں گے کون کتنے سال جینے والا ہے. ظالموں کو جب زیادہ طاقت ملتی ہے تو خدا بننے کا ایسا ہی غرور آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے لڑنے کا یہ فیصلہ کیا. یہ اسرائیلی روایات میں موجود ہے آج بھی کہ اللہ نے فرشتوں میں سے ایک فرشتے سے کہا کہ آؤ دیکھو کہ ہمارے ایک بندے نے ہم سے لڑائی کا منصوبہ بنایا ہے. ایک فرشتے کو بھیجا, جاؤ دیکھ آؤ. جبرائیل, میکائیل, اسرائیل, اسرافیل علیہ السلام بڑے فرشتوں کے نہیں, ایک فرشتے کو. وہ فرشتہ زمین پر آیا اور صرف پر ہلایا تھا تو اس کی پوری عمارت دھس گئی. جتنی فوج تھی وہ سب کی سب موت کا شکار ہو گئی اور ایک دوسروں کی زبانوں کو مختلف کر دیا گیا. نہ اس کی زبان اسے پتا, نہ اس کی زبان اس کو پتا, سب زبانیں مختلف کر دی گئیں. لیکن ایک پلان تھا, ایک منصوبہ تھا. آج کے دور میں بھی, ترقیاتی دور میں, لوگوں کو یہ لگتا ہے یہ جو چھوٹی جماعت آج پوری دنیا کو کنٹرول کر رہی ہے اس کو یہ تک یہاں تک جانا ہے کہ اسپیس میں جائیں, کہیں تو جائیں, ایک بار اپنی طاقت سے خدا کو زیر کر دیں اور موت کا پاور اپنے پاس لے لیں. اور قرآن میں رب تعالیٰ نے فرمایا ہے لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوِ اجْتَمَعُوا لَهُ, تم سارے انسان مل کر کے ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتے, اور مکھی اگر مر جائے تو اسے زندہ بھی نہیں کر سکتے. ضعف الطالب والمطلوب, قرآن میں اللہ نے فرمایا کتنی کمزور ہے تمہاری طاقت. اسی لیے میرے عزیزوں موت کا ذکر ہم اس لیے کرتے ہیں کہ ہمیں ہماری کمزوری پتہ چلے, ہمیں ہماری حیثیت معلوم ہو
ہم کتنی حیثیت کے ہیں، ایک ٹھوکر لگنے پر موت آ سکتی ہے، اور کبھی کبھار بلڈنگوں سے گرنے والا بھی بچ جاتا ہے۔ یہ سارا نظام قدرت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ اور موت اچھی اور بری کیا ہوتی ہے؟ اچھی اور بری کیا ہے؟ مصلی پر امامت کرتے ہوئے موت آئی، بظاہر بہت اچھی موت ہے، اور اگر کوئی ایکسیڈنٹ میں مر گیا، 40 ٹکڑوں میں ہو گیا، بہت بری موت۔ لوگوں کے ذہن میں یہ کورونا میں مرنے والوں کو لوگ بیچارے یہی سمجھتے تھے کہ کیا موت ہے بیچاری، 4 لوگ اٹھا نہیں پاتے، ریپ کر دیتے ہیں پلاسٹک میں، اور 4 لوگوں کی نماز پہ اس کو تو دفن کر دیا جاتا ہے، ایسی موت ہے ویسی نہ۔ مرنے کے انداز کو دیکھ کر کے موت کو اچھی اور بری آپ کنسیڈر نہیں کر سکتے۔ ایک بات آپ کو میں بتاؤں، موت اچھی کون سی ہے اور بری کون سی ہے؟ اور جنازے دیکھ کر کے بھی نہیں۔ جنازے پھولوں سے سج جائیں، لد جائیں، ہزاروں کی بھیڑ ہو جائے، یہ بھی معیار نہیں، کسوٹی نہیں اچھی اور بری موت کا۔ اچھی اور بری موت کیا ہے؟ اگر غریب آدمی تنہا بھی مر گیا ہو، ایمان پہ مرا ہو تو سب سے اچھی موت ہے۔ عشق رسول پہ گیا ہے تو سب سے اچھی موت ہے، اور لاکھوں کی بھیڑ میں کفر پہ مرا ہے تو سب سے بری موت ہے۔ بھیڑ لاکھوں کی ہو اور کفر پہ موت آئی ہے تو وہ سب سے بری موت ہے۔ اور ایمان پہ مراؤ، ایکسیڈنٹ ہوا ہو، 40 ٹکڑوں میں بدل گیا ہو، اسے چیل کوے کھا گیا ہو، شیر کھا گیا ہو، آگ جلا دی ہو، پانی نے نگل لیا ہو، کچھ بھی ہوا ہو، ایمان پہ مرا ہے تو اچھی ہی موت مرا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں آپ، ایمان پہ مرا ہو، عشق رسول کے ساتھ گیا ہو، وہ اچھی موت ہے۔ اور باقی اگر ایمان نہیں تھا مرنے کے وقت، پھر چاہے جتنے جلسے جلوس ہو جائے اس کے، وہ کوئی اچھی موت نہیں ہے۔ اسی طرح سے یہ بھی کہا گیا ہے مدینے میں مرنے کی تمنا سب کی ہوتی ہے، لیکن مدینے میں مرنے کے بعد جو فضیلت ہے مدینے میں مرنے والے کی، وہ ایمان کے ساتھ مرے تو فضیلت، ورنہ منافقین کو جنت البقیع سے نکال کر پھینک دیا جاتا ہے۔ یہ بھی بات یاد رکھو آپ، ایمان کی حالت میں جو دنیا سے گیا اور مدینے میں مرا ہے، ارے اس کے کیا کہنے ہیں؟ ارے وہ قیامت کے دن مومنین کی شفاعت کرے گا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جنت البقیع کے اس قبرستان سے 70,000 لوگ ایسے نکلیں گے قیامت کے دن جن میں سے ہر میت 70,000 کی شفاعت کرے گی۔ وہ فضیلت ہے ان کے لیے، لیکن وہ ایمان کے ساتھ گیا ہو، عشق رسول کے ساتھ گیا ہو۔ اور اسی لیے ہم تمنا بھی کرتے اللہ تعالیٰ اللہم ارزقنا شہادتاً فی سبیلک و موتاً فی بلد حبیبک، اے اللہ تیرے راستے میں ہمیں شہادت عطا فرما اور تیرے نبی کے شہر میں موت عطا فرما۔ اچھا، ایک صاحب نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ شہادت کی بھی طلب کرتے ہیں اور موت مدینے میں بھی، تو اس کا مطلب ہے جنگ ہونا چاہیے مدینے میں؟ جنگ ہوگی، لوگ ماریں گے تب شہید ہوں گے۔ مدینے میں جنگ ہوگی، آپ لڑیں گے، آپ کو مارا جائے گا، آپ شہید ہوں گے، تب مدینے میں موت ہوگی۔ دونوں چیزیں ایک ساتھ کیسے آئیں گی کہ اللہ تیرے راستے میں شہادت عطا کر اور موت مدینے میں عطا کر؟ اس کا مطلب جنگ مدینے میں ہونا چاہیے۔ سوال مجھ سے یہ کہا، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں میرے عزیزو، ہر شہادت جنگ سے ہی نہیں ہوتی۔ جو جنگ میں مر جائے صرف وہی شہید نہیں، وہ شہید حقیقی ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے شہید کی اور بھی اقسام بیان فرمائی ہیں۔ ہاں، جو ظلمن مارا گیا وہ بھی شہید ہے، لیکن کئی حادثے ایسے ہیں جس میں انتقال کیا ہوا وہ بھی شہید ہے۔ اور کتنی بڑی پیاری بات ہے، یہاں پر شہزادہ مصنع میاں موجود ہے، اور حضور مصنع میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کو یہ دعا کا مصداق کہا جا سکتا ہے کہ اللہ نے ان کو شہادت بھی عطا کی اور موت بھی مدینے میں عطا کی۔ دونوں چیزیں ملی، ایک ہے نیچرل ڈیتھ، طبعی موت ہوئی ہو، لیکن ایک ہے حادثاتی موت۔ کچھ حادثے ایسے ہیں جس پر اللہ کے رسول نے فرمایا اسے شہادت کا مقام ہے۔ تو شہید بھی ہوا ہو مدینے میں اور مدینے میں موت بھی ملی ہو، یہ بہت کم لوگوں کو ملتا ہے، بہت ریئر ہے۔